बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, भारत की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। हमने लद्दाख में देखा कि चाइना ने बहुत सारे इलाके पर कंट्रोल हासिल कर लिया है और लाख कोशिशों के बावजूद इंडिया में इतनी हिम्मत नहीं है कि उस इलाके को वापस ले सके जहाँ पर इस वक्त चाइनीज़ फोर्सेस जो हैं वो मौजूद हैं। ये सिलसिला यहीं पे नहीं रुक रहा, बल्कि नेपालियों ने भारत को उन्हीं के घर में जो है वो रुसवा किया है। और अब एक और मुश्किल आन पड़ी है, यानी जो भारतीय वर्क फोर्स है उसको अमेरिका में जाने की इजाज़त जो है वो नहीं होगी। अगर ये कहा जाए कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लाखों भारतीयों को एक ही झटके में दीवार से लगा दिया है तो गलत ना होगा। नाज़रीन, आज हम अपनी वीडियो के अंदर इस तफसील से बात करेंगे कि अब भारतीय जो वर्क फोर्स है वो अमेरिका क्यों नहीं जा सकेगी। इससे पहले कि हम आपके सामने डिटेल्स रखें, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। व्यूअर्स, आपको याद होगा कि 22 जून को डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसे सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत किए जिसके तहत H-1B, J और L वीज़ों के इजरा पर पाबंदी आयद कर दी गई। यह हुक्मनामा साल के आखिर में मनसूख हो जाएगा और इसके सबब सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी के शोबे से वाबस्ता भारतीय मुतासिर होंगे, जो H-1B वीज़े के तहत अमेरिका आने वाले गैर मुल्कियों का 70% हिस्सा बनते हैं। और कहा जा रहा है कि जो अफराद पहले से ही H-1B वीज़ा रखते हैं वो इस हुक्मनामे से मुतासिर नहीं होंगे। ताहम ये अब तक वाज़ेह नहीं हो सका कि आया H-1B वीज़ों में तोसी का सिलसिला जारी रहेगा या इसे रोक लिया जाएगा। व्यूअर्स, आपको बताते चलेंगे पिछली 3 से 4 दहाइयों के दौरान गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी अमेरिकी टेक्नोलॉजी की हामिल कंपनियों ने सैकड़ों और हज़ारों इंजीनियर्स को इस शोबे में मुलाजमत के जो है मौके फराहम किए हैं। इन कंपनियों के अलावा सिलिकॉन वैली में अपनी जगह बनाने वाले कामयाब रहने वाली इन्फोसिस और टाटा जैसी भारतीय कंपनियां भी इन वीज़ों को माहिराना सलाहियतों के हामिल भारतीय मुलाजमीन को अमेरिका लाने के लिए जो है वो इस्तेमाल करती रही हैं और इससे पहले करती रही थी। आपको बताते चलें कि हर साल कुरानदाजी के ज़रिए जारी किए जाने वाले तकरीबन 85,000 H-1B वीज़ों के साथ साथ भारतीय जो इदारे हज़ारों भारतीयों को अमेरिका लाने की गर्ज से कंपनी के जो दाखिली तबादलों के लिए L वीज़े का इस्तेमाल भी जो है इसके साथ साथ करती रही है। लेकिन व्यूअर्स, अब जो है इस ऑर्डिनेंस के आने के बाद जो है ऐसा नहीं होगा। ट्रंप और इंतज़ामिया के अफसरान की शिकायत थी कि ये कंपनियां थर्ड पार्टी और आउटसोर्सिंग कंपनियों को इस्तेमाल करते हुए ऐसे मुलाजमीन को नौकरियां देने में कामयाब हो रही हैं जो अमरीकी मुलाजमीन से कम तनख्वाह लेते हैं। लिहाजा अमरीकी उजरत को नीचे लाने की ज़िम्मेदार भी यही कंपनियां हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि अदाद शुमार के तज्ज़िये से जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि टाटा और इन्फोसिस जैसे इदारे एप्पल और अमेज़ोन जैसी कंपनियों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा हज़ारों की तादाद में वीज़े की दरख्वास्तें जो हैं वो देते रहे हैं और अमरीकी मुलाजिम आम तौर पर जितनी तनख्वाह लेते हैं ये इसके महज 70% हिस्से पर मुलाजमीन को नौकरियां देते हैं और नौकरियां उन्हें जो है मिलती आई हैं। अब चूँकि मुलाजमीन मालकान के ममनून थे, जाहिर है यही मालकान इन्हें अमरीकी लेबर मार्केट तक लाने की वजह बनते थे, इसलिए दस्तावेज़ में दर्ज उजरत पर रखे जाने के बावजूद वो ना तो कभी इस बारे में कोई शिकायत कर सकते थे और ना ही जो इमिग्रेशन सर्विसेज थी या इमिग्रेशन हुकाम है उनसे भी जो है उनकी तवज्जो इस तरफ लगाने के लिए कुछ जो है कोई एप्लीकेशन जो है वो दी जाती रही है, क्योंकि ये तमाम लोग जो है इन कंपनीज़ के और जो ऑनर्स हैं उनके मरहून मिन्नत रहे हैं। इन कंपनियों ने बहुत पहले ही इस इल्ज़ाम को रद्द कर दिया था, मगर अदाद शुमार का जायज़ा ट्रंप इंतज़ामिया के मौक़िफ़ की तायद के लिए जो है वो काफ़ी है। और गुज़श्ता बरस की अगर हम बात करें तो 2,78,491 वीज़े सिर्फ भारतीयों को मिले, जबकि 50,408 वीज़े जो थे वो चीनियों के हिस्से में आए और जबकि 58,303 वीज़े जो थे वो दीगर गैर मुल्कियों के जो बशिंदे हैं उन्हें दिए गए। व्यूअर्स, डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार के रोज़ एक वीडियो रीट्वीट की जिसमें एक शख्स जो था वाइट पावर का नारा लगाते हुए जो है वो देखा जा सकता है। बाद में उसे हटा दिया गया
چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سفید فام جو قوم پرست ووٹ بینک ہے اسے خشک کیا جائے اور اسے سیکیور کیا جائے. اور اگر ہم یہ کہیں کہ کم از کم بھارتیوں کو تو ایسی آرزوئیں سمجھنے میں کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے چند ماہ قبل امتیازی شہریت بل کو منظور کیا تھا، جس کا مقصد مسلمانوں اور دیگر امتیازی سلوک کے شکار گروہوں کو شہریت کے حق سے جو ہے محروم رکھنا تھا. اگر وہ ایک ایسی ہندو قوم پرست ریاست کا خواب دیکھ سکتے ہیں جہاں اقلیتوں پر ناجائز امتیازی قوانین مسلط کیے جاتے ہیں، تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ بھی ان کے ملک کا رخ کرنے والے بھارتیوں پر نظر کیوں نہ رکھیں اور اس نظام کو کیوں نہ ختم کریں جو انہیں یہاں آنے میں مدد کرتا ہے. کل کو اگر بائیڈن انتظامیہ وجود میں آتی ہے تو بھی روزگار کی بنیاد پر جاری کیے جانے والے ان ویزوں کی جو اصل حالت ہے اس میں کوئی بحالی کے امکانات جو ہیں کم از کم ہمیں نظر نہیں آ رہے. اس کی وجہ اقتصادی صورتحال ہے، کیونکہ جب 4.50 کروڑ امریکی بے روزگار ہو جائیں تو ایسے میں سینکڑوں اور ہزاروں بھارتیوں کا امریکہ آنے کی اجازت دینا جو ہے کہ سیاسی خودکشی ہوگا، اور ایک فیصلہ جو ہے کسی بھی صورت کسی بھی لیول پر جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگا. ڈیموکریٹ پارٹی میں انتہائی بائیں بازو سے تعلق رکھنے والے افراد ایسی امیگریشن اصلاحات چاہتے ہیں جن میں توجہ کا مرکز ہنرمند اور باصلاحیت سے زیادہ غریب تارکین وطن کو بنایا جائے. مختلف لیبر یونین کو بھی باہر سے ملازمی لانے کی روایت سے مسئلے ہیں. اس کیٹیگری کی ملازمتوں میں امریکہ کے جو گریجویٹس ہیں انہیں ترجیح دی جائے گی تاکہ سیاستدان یہ ظاہر کر سکیں کہ بے روزگاری کو کم سے جو ہے وہ کم کیا گیا ہے اور روزگار کے زیادہ سے زیادہ جو مواقع جو ہیں وہ لوگوں کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. اب حالات مکمل طور پر ابتر نہیں ہوئے، کیونکہ زیادہ تر بھارتی اور امریکی ٹیکنالوجی کمپنیوں میں جب سے لاک ڈاؤن جو ہے وہ شروع ہوا ہے لوگ گھروں میں بیٹھ کر ہی کام کر رہے ہیں. اور اگر یہ نیا قوانین آتا ہے تو شاید جو ورک فورس ہے شاید بھارت میں ہی بیٹھ کر کام کرے، لیکن جو ریٹس ہوں گے اس کا ڈیفینیٹلی جو ویجز ہیں ڈائریکٹ امپیکٹ پڑے گا. اگر جو کمپنیز ہیں امریکہ میں بیٹھے ہوئے ورک فورس سے کام نہیں کروائیں گی اور آن لائن یا بھارت میں یا دنیا کے کسی حصے میں بھی کام کرواتے ہیں تو اس کے سچویشن وہی ہوگی، یعنی لیبر کے لیے روزگار جو ہے امریکہ کے اندر موجود نہیں ہوگا. بھارت سے کام کرنے والوں کو بہت ہی کم تنخواہ پر رکھا جائے گا، اور اس کے باوجود جو ہے جو امپیکٹ ہے وہ امریکہ میں ورک فورس سے پڑے گا. ٹرمپ اور مودی کے انتخاب کے بعد پہلی مرتبہ بھارتیوں کو اس قیمت کا اندازہ لگانا پڑ جائے گا جو انہوں نے ایک ایسے امریکی صدر کی حمایت کے لیے ادا کی تھی جو انہیں نسلی طور پر ادنا تصور کرتا ہے اور انہیں اس ملک سے پاک رکھنا چاہتا ہے جسے وہ سمجھتے ہیں کہ صرف سفید فام عوام کے لیے جو ہے وہ بنایا گیا ہے. اب صورتحال ایسی ہے کہ بھارت کے اندر آپ ایک ایسا قانون پاس کریں اور جس کا ٹارگٹ جو ہے مسلمان ہو، اور اب پتہ چلے گا بھارتیوں کو، بھارت کی سرکار کو کہ جب قانون بنائے جاتے ہیں قوم پرستی کی بنیاد کے اوپر تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ کیا پڑتا ہے، اور جو جھوٹے دعوے ہیں بھارت کی سرکار کی طرف سے وہ اب کھل کر سامنے آ جائیں گے. ناظرین اپنے کمنٹس ہمیں بھیجیے گا اور ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، چونکہ یہ وہ انفارمیشن ہے جو ہم نے بڑی محنت سے کلیکٹ کی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں تک یہ پہنچائیں کہ اس کا امپیکٹ، یعنی نیو جو امیگریشن لاز ہیں، جو ویزے ہیں، کیٹیگریز جو بنائی گئی ہیں اور جو نئے قوانین لائے گئے ہیں، اس کا اطلاق جو ہے وہ کیسے ہوگا. اور بھارت کے لیے اب ایک اور بڑی مشکل جو ہے اس کے دروازے پر کھڑی ہے، اور بہت جلد جو ہے بھارت مزید مشکلات کا شکار ہو جائے گا. مجھے لندن سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.